अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। वुल्फ माफिया लव महाशाह किस नंबर 9। वो इस वक्त सर पर राबिया बेगम का सुर्ख दुपट्टा डाले बैठी थी। दिलो दिमाग कुछ भी सोचने से कासिर था। फलक परेशानी से बदर का नंबर मिलाने में मसरूफ़ थी, लेकिन इसका नंबर बंद था। चाहत मशल के पास बैठे इसको तसल्ली दे रही थी। आप इनकार कर दें अगर आप खुश नहीं हैं। चाहत की बात पर वो तंजिया हंसी। बेबी और राबिया बेगम ने अफसोस से इसको देखा। समाना नहीं है तो लड़की को दिया ही कब है चाहत। गलती जिसकी भी हो, सजा की हकदार हमेशा लड़की ज़ात होती है। मिशल की बात पर सबके होंठों पर एक तल्ख हकीकत बयान कर रही थी। तभी अरमहाम ने अंदर कदम रखा। साइड हो जाए। अरमहाम की बात पर राबिया बेगम आगे आई। बेटा तुम सही नहीं कर रहे, इस बेचारी का क्या कसूर है। राबिया बेगम के अफसोस से कहने पर उसने गहरी सांस ली। निकाह ख्वाह अंदर दाखिल हुआ। सबने परेशानी और अफसोस से इसको देखा। मिशल बेहिस्सो हरकत थी। इसको उम्मीद थी इसका भैया आएगा। मिशल दुरानी वल्द मोहम्मद शाहवेज दुरानी आपका अरमहाम सैदी वल्द हसन सैदी से हक महर बतौर 5 लाख ये निकाह कबूल है। निकाह ख्वाह की आवाज़ गूंजी, लेकिन वह ऐसे ही चुप रही। अरमहाम ने लब भींचे। अशरफ मियाँ ने इसके सर पर हाथ रखा। कबूल है। किसी और की गलती की सज़ा। क्या ये निकाह कबूल है? कबूल है। उम्र भर की कैद। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। आज़ादी से कैद की तरफ बढ़ना। निकाह कबूल होने के बाद बेबे ने मिशल को सख्ती से खुद में भेजा। वो एक स्टिल थी। सबने अफसोस से इसको देखा। अरमहाम सबको बाहर की जानिब चला गया। मिशल तुम ठीक हो ना? फलक ने परेशानी से पूछा। इसी वक्त इसका फ़ोन बजा। भाया कॉलिंग देखकर उसने जल्दी से कॉल पिक की और पूरी सूरत हाल से इसको आगाह किया। मैं छोड़ूंगा नहीं इस जलील आदमी को। 10 मिनट में पहुँचता हूँ। यमहान धाड़ा था। कितनी अजीब बात थी ना। जब अपनी बहन पर बात आई थी तो वह तड़प गया था, पागल हो गया था। लेकिन दूसरी की बहन के साथ करते हुए ये तड़प और पागलपन किधर था? दिरक मुसलसल बारिश में भीगे जा रहा था। इसको आधे घंटे से ऊपर हो चुका था। मुसलसल फ़ोन बजते उसने चिढ़कर फ़ोन यस किया। काय को तेरे हाथों पे कीड़े नाच रहे हैं। 5 सेकंड सुकून से नहीं बैठने देता। कब से कॉल पे कॉल किए जा रहे हैं, जैसे तेरी बारात निकल रही हो। दिरक अगले बंदे को खरी खरी सुना गया। अब बोल, काय को कमती हो गया? क्या तकलीफ़ है, बोल अब। दूसरी तरफ से खामोशी पर वो चिढ़कर बोला। तिरक। यमहान की गहरी आवाज़ पर वो ठटका। क्या हुआ है? बेबी ठीक है ना? छूटियाँ ठीक बता, काय को चुप है? तिरक चुनचुलाकर बोला। यमहान ने सर्द लहजे में सब कहा। तिरक के तासुरात सर्द हुए। तो पहुँच इधर, मैं अभी आया। उस कमांडर की माँ की, वो बोलता तेजी से बाइक पर बैठा। देख तो साली लाइफ को सुकून नहीं, जब देखो कुछ ना कुछ कर ही देती है। लाइफ की बैंड बजा के रख दी। वो मुसलसल बड़बड़ाए जा रहा था। ठाक की आवाज़ के साथ दरवाज़ा खोला। हूर ने घबरा कर उसकी तरफ देखा जो ज्वालामुखी बना हुआ था। सुर्ख आंखें, सुर्ख रंगत इसकी अंदरूनी तोड़फोड़ की गवाह थी। इसको अपनी तरफ कदम ब कदम बढ़ते देखकर उसने कदम पीछे लिए। याद रखना हूर सदी, अगर मेरी बहन को इतनी सी भी खरोच आई ना तो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा मैं। यमहान धाड़ा था। हूर ने काम करना समझी से इसको देखा। अगले ही पल वो इसको धक्का देते लंबे लंबे डग भरता वहाँ से निकला। पीछे हूर ने अपनी सिसकी को रोका। वो क्या क्या करके गया था, वो कुछ नहीं समझ पाई। कहीं भाई ने कुछ। उसके जहन में बस इतना ख्याल आया और वो वहीं पर ही घुटनों में सर दिए रोने लगी। अरीशा कमरे से बाहर निकली तो वो ब्लैक मिम्बा के गैंग में बासानी पहुंच चुकी थी। इससे पहले वो बाहर निकलती अचानक इसको डैनी का ख्याल है। पता नहीं वो इसको मशकूक लगता था। उसने दरवाज़ा बचाने से पहले उसके कमरे के दरवाजे के साथ कान लगाया, लेकिन अंदर से कोई आवाज़ ना आई। हम चलते हैं, साहब ने देख लिया तो जान से मार देंगे। वहाँ मौजूद एक नौकरानी जो खाना पका कर आई थी तेज़ी से बाहर निकली। क्योंकि अरीशा साइड पर थे इसलिए वो इसको नहीं देख पाई। इस नौकरानी का पसीने से तर चेहरा देखकर इसकी आंखें खतरनाक हद तक पहनी। अस्तगफिरुल्लाह, कितना वाहियात है ये टैनी, तोबा तोबा। उसके पसीने का गलत मतलब अक्स करती हुई बड़बड़ाई। उसने ज़ोर से दरवाज़ा बजाया। कई नौकरों ने इसको हैरत से देखा। उसने एक अदा से मुस्कुराकर इनको देखा। सब इसकी अदा पर फिदा हुए। अगले ही पल दरवाज़ा खुला। ब्लैक बुनियान और वाइट ट्राउज़र में गहरी गहरी सांसें थे। पसीने से तर वजूद के साथ वो बाहर आया। वो दरअसल वर्जिश करके आया था, लेकिन अरीशा इसके पसीने का गलत मतलब ले चुकी थी। डैडी ने इसको देखकर सर्द तासुरात ये किए और शर्ट पहनने लगा। क्या आप बेगैरती कर रहे थे? शर्मो हया है तुम में? वो दबे दबे लहजे में गुराए। मैंने क्या बेगैरती की है? वो नासमझी से बोला। हाँ, तुम तो मज़ाक कर रहे थे। तुम्हें कहाँ से बेगैरती लगेगी ये? वो दांत पीस कर बोली। कितनी ढटाई से वो उसके सामने खड़ा था ना। अभी उर्शा नहीं, मैं तो
बस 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 मुझे पता है क्या कर रहे थे तुम। वो इसकी बात जल्दी से काट कर बोली। इतनी बेशरम नहीं थी कि इनका रोमांस सुनती। तो बोल, क्यों आई इधर? जाना अपने मम्मा के पास, वो बेचारी से बोला। वो मैं कुछ कहने आई थी, भूल गई। वो अपनी तेज़ नज़रें इसके ऊपर गाड़ी बोले। गजब, आते आते ही बात भूल गई। नाचना गाना भूली है कभी? उसके तंज पर वो चलकर रह गई। तुम मुझे मशकूक लगते हो, आते ही सब शुरू कर दिया। वो अफसोस से बोले। क्या शुरू कर दिया? बेचारी से बोला। ये जो अभी कर रहे थे, वो तीखे लहजे में बोली। हाँ तो मैं क्या कर रहा था ना, अपने इतने तेरे को मसला है तो तू भी जा कर ले, आ जा, वो चिढ़कर बोला। अस्तगफिरुल्लाह, शर्म नहीं आती तुम्हें? एक तो दिन दहाड़े ऐसी बेगैरती कर रहे हो और ऊपर से मुझे भी ऑफ़र कर रहे हो। मैं तुम्हारी तरह बेशरम नहीं हूँ, वो तड़क कर बोली। ए ईशानी, रे ऊपर के माले में कचरा भरे लाए, कब से बना ब्रेक है, साइकिल की तरह चली जा रही है चली जा रही है। भाई काहे को शर्म आएगी? वर्जिश करने में कैसी शर्म? शर्म तो खुद करना। ऐसे सबके सामने अपनी कमर का दिखा दिखा कर लचक रही थी। बात करती है शर्म की। वो भी फट पड़ा था। वहाँ आपते मिम्बा के साथी ने इन दोनों की बातों को सुना। तो तुम वर्जिश की बात कर रहे थे? ओह माय गॉड, वो बेसाख्ता बोली तो उसने अफसोस से इसको देखा। अगले ही पल वो हंसती हुई वहाँ से निकली। इनकी इसका एक आधा स्क्रू ढीला है, वो इसको जाते हुए देखकर इस बंदे से बोला। मिम्बा ने याद किया है, वो शख्स बोला तो बेजार हुआ। तेरे मिम्बा का गुलाम नहीं मैं, जब दिल करता है बुला लेता है। चल, मैं अभी बिजी है, वो एक शान से कहता दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद कर गया। आंधी तूफान की तरह यमहान घर में दाखिल हुआ। कहाँ है खबीस? बाहर आ, वो ज़ोर से धाड़ा था। सब औरतें बाहर आईं। यमहान पुत्र, बेबे ने उसको पुकारा। मुझे ढूंढ रहा है क्या टाइकोन? अरमहाम सोफे पर पाँव फैलाए बैठा था। इसके अंदाज को देखकर यमहान के दिल में जलन हुई। तेरी हिम्मत कैसी हुई मेरी बहन की तरफ आंख उठाकर भी देखने की? वो चीख कर इसकी जानिब बढ़ा। सब ने दहल कर इसको देखा। जैसे तेरी हिम्मत हुई मेरी बहन को घर से उठाकर लेकर जाने की। मैंने तो फिर भी सबके सामने निकाह किया है। अरमहाम हनूस इत्मीनान से बोलूँ। मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, उधार कर कहते इसको गिरेबान से पकड़कर उठा गया। अरमहाम के तासुरात सर्द हुए। उसने कोहनी का वार इसके सीने पर किया। वो लड़खड़ा गया। भैया, यमहान, इन दोनों की आवाज़ें गूंजी। आइंदा यहाँ हाथ ना पहुँचे वरना हाथ तोड़ दूंगा। अरमहाम ने सर तासुरात के साथ अपने गिरेबान की तरफ इशारा करते शर्ट सही की। अरमहाम ने जैसे ही कुर्सी पर बैठना चाहा, यमहान ने लात मारकर कुर्सी गिरा दी और अरमहाम जो कुर्सी पर बैठ रहा था धड़म से नीचे गिरा। यमहान ने दिल जला देने वाला कहकहा लगाया। सब औरतों ने परेशानी से इसको देखा। अरमहाम का चेहरा सुर्ख हुआ। खुद को गिरने से बचा नहीं पाया और बात यमहान दुरानी के हाथ तोड़ने की करता है। यमहान इसकी नाक पर मुक्का उजड़ते हुए बोला। बदले में अरमहाम ने इसके पेट में लात मारी। साले 2 नंबर कमांडर। यमहान ने इसके बाल मुट्ठी में जकड़े। सब मुंह खोले इनको देख रहे थे। और तू टाइकोन की शक्ल में आवारा हुंडा? अरमहाम ने कोहनी उसके मुंह पर मारी। उसका हुंड साइड से फट गया। बस करो, क्या बच्चों की तरह लड़ रहे हो? बेबी चीखी तो दोनों एक दूसरे को देखते गहरी सांस लेने लगे। दोनों का सांस फूल रहा था। दोनों एक दूसरे पर भारी थे। मैं तेरी बहन का जीना हराम कर दूंगा कमांडर, यमहान उंगली उठाकर बोला। हाँ, मैं तो जैसे तेरी बहन को सेज पर बिठा कर रखूंगा ना। अरमहाम के तंज इस पर उसने लब भेजे। क्या हो रहा है ये? कदर की कड़कदार आवाज़ पर सबने उसकी तरफ देखा। भीगे कपड़ों में मलबूस, गीले बाल माथे पर चिपके हुए थे। होंठ हल्के हल्के कांप रहे थे। मेरा बच्चा, तुम ठीक हो? बेबी जल्दी से उसके करीब आई। हिम्मत कैसे हुई अपन की बहन को देखने की भी? तिरक उसको तसल्ली देता कमांडर अरमहाम की जानिब आया। यही बात अपने इस भाई से पूछो, इसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में घुसकर मेरी बहन को लेकर जाने की? अरमहाम की बात पर तिरक ने नासमझी से पहले यमहान को देखा, फिर बाकी सबको। अगले ही पल इसके तासुरात सर्द हुए। मिशेल कहाँ है? तिरक ने पूछा तो बेबे ने कमरे की तरफ इशारा किया। यमहान, 10 मिनट के अंदर कमांडर की बहन यहाँ हो। तिरक के सर्द लहजे पर यमहान ने उसको देखा। मैं उसको यहाँ नहीं लाऊंगा, यमहान अटल लहजे में बोला। ठीक बेशरम आदमी। अरमहाम की बात पर वो इसको घूर कर रह गया। अपन ने तेरे से पूछा नहीं है, तेरे को ऑर्डर दिया अगले 10 मिनट में लड़की यहाँ होने का, वरना अपन को तो तू जानता है। इसके लहजे में ऐसा कुछ था कि जिसने यमहान को खड़ा कर दिया। अरमहाम ने गहरी सांस ली। तेरे कमरे की जानिब बढ़ा। सबने उसके पीछे कदम बढ़ाए। फजर ने एक नज़र उजाला को देखा जो गहरी नींद में थी। तुराग, बिग बॉस कहाँ है? फजर ने पूछा तो तुराग ने चिंगम चबाते इसकी तरफ देखा। कौन बिग बॉस? वो कंधे उचकाकर बोला। फजर ने दांत पीसे। अपने बिग बॉस। वो बोली तो वो हंसा। अच्छा, अपने बिग बॉस, मुझे लगा कोई बिग बॉस।
وہ شرارت سے بولا۔ فجر نے اس کی اونٹ پٹانگ باتوں پر اس کو گھورا۔ بتاؤ کہاں ہے؟ فجر نے ایک بار پھر پوچھا۔ تبھی روحان خانزادہ اور ارکب ملک نے گھر میں قدم رکھا۔ تراب ان کو دیکھتے اپنی جگہ سے کھڑا ہوا۔ اے باس، سب اوکے ہے؟ تراب نے پوچھا تو ارکب نے گہری سانس لیتے سر ہلایا۔ بگ باس کہاں ہے؟ فجر نے پوچھا تو دونوں نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ بگ باس نے بولا تھا وہ گھر جا رہے ہیں، کیا وہ یہاں نہیں آئے؟ روحان نے پریشانی سے پوچھا۔ فجر نے نفی میں سر ہلایا۔ ارکب نے ہونٹ پیچھے اس کو کال ملائی۔ ہاں بگ باس، اب ٹھیک ہے؟ کال پک کرتے ہی وہ بے چینی سے بولا۔ دوسری طرف سے کچھ کہا گیا تو اس نے سر ہلایا اور کال کاٹی۔ بگ باس اپنے بھائی کے سسرال میں ہے، تھوڑی ایمرجنسی ہو گئی ہے، ارکم کہتے اندر کی جانب بڑھا۔ سسرال ہمیں تو لے جاتے۔ تراب نے سڑا سا منہ بنایا تو فجر نے مسکراہٹ دبائی۔ دونوں شودے ہو، وہ ہنس کر کہتی کمرے کی طرف بڑھی۔ اس کے جاتے ہی دونوں نے صوفے پر پاؤں پھیلا اور اپنی اپنی جگہوں سے ہینڈ فری نکالتے کانوں میں لگائے۔ ویسے تراب، یہ شودے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ روحان نے فون سیدھا کرتے ہوئے اس سے پوچھا۔ شودے کا مطلب ہے بہت شریف، تراب نے آنکھیں پٹ پٹا کر کہا۔ واللہ ہم دونوں بہت شریف ہیں، روحان کہا لگا کر بولا اور دونوں فون میں گم ہو گئے۔ اگلے 20 منٹ میں ہور گھر میں تھی۔ رابعہ بیگم اور وہ ایک دوسرے کے گلے لگ کر خوب روئیں۔ یمہان ان کو گھور رہا تھا۔ رو تو ایسے رہی ہے جیسے میں مر گیا ہوں اور یہ بیوہ ہو گئی ہو۔ یمہان جل کر بولا۔ اگر بیوہ ہوئی تو روئے گی نہیں، خوشی سے ناچے گی، کیونکہ تجھ جیسے جانور سے جان چھوٹ جائے گی۔ ارمہام کی بات پر یمہان نے اس کو گھورا۔ بکواس نہ کر، بہنوئی ہے تیرا، عزت کر۔ یمہان کی بات پر ارمہام نے بھویں اٹھائی۔ پھر تو یہ فرض تجھ پر بھی لاگو ہوتا ہے، میں بھی بہنوئی ہوں تیرا۔ ارمہام کی بات پر یمہان دانت پیس کر رہ گیا۔ زبردستی کا بہنوئی بنائے تو؟ یمہان نے کہا تو وہ مسکرائے۔ تو جیسے پوری دنیا کی اجازت لے کر بنائے۔ ارمہام کے طنز پر وہ بلبلا کر رہ گیا۔ تم دونوں کی بکواس ختم ہو گئی ہو تو کام کی بات کریں۔ تیرے کے سپاٹ لہجے پر دونوں ایک دوسرے کو نگاہوں سے قتل کرتے اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ اس وقت وہ تینوں کمرے میں موجود تھے۔ اب جب نکاح ہو چکا تو چھوڑنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا، چاہے کسی بھی حال میں نکاح کیا۔ اب وہ تمہاری امانت ہے، عزت ہے۔ ہمارے ہاں نکاح کے بعد کسی کو چھوڑنا قتل کے برابر ہے۔ درک کی بات نے دونوں کو بہت کچھ پاور کروایا، لیکن میں اس سے پہلے ارمہام کچھ کہتا درک نے ہاتھ اٹھا کر اس کو بولنے سے منع کیا۔ اتنی تمیز تیرے ارادے نے تجھے سکھائی ہوگی کہ جب کوئی بات کرے، تیرے خاص طور پر سینئر، تو اس کی بات ختم ہونے سے پہلے بیچ میں نہیں بولتے۔ درک کے اسپاٹ لہجے پر اس نے لب بھینچے۔ اس کی عزت پر یمہان کے لبوں پر دل جلدی مسکراہٹ آئی، جس کو ارمہام نے خونخوار نظروں سے دیکھا تھا۔ مجھے اپنی بہن کو اس 2 نمبر کمانڈر کو نہیں سونپنا، یمہان سرد لہجے میں بولا۔ تو میں کون سا مرا جا رہا ہوں تیری بہن کے لیے؟ تو میری بہن کو چھوڑ، میں تیری بہن کو چھوڑوں گا۔ ارمہام کی بات پر یمہان کی آنکھیں سرخ ہوئیں۔ بس، درک تھاڑا۔ سب اس کی آواز سن کر اندر آئے۔ ارمہام نے ایک نظر کامتی مشر پر ڈالی۔ اپن جب کہہ رہا ہے کہ یہ سب نہیں چلے گا، جب نکاح کیا تو موت تک رہے گا۔ اپنی بیویوں کو لو اور جاؤ یہاں سے، اور خبردار جو اپنے جھگڑے میں عورت ذات کو نقصان بھی پہنچایا۔ اتنے گھیرے ہوئے کب سے ہو گئے کہ اپنی دشمنی کا بدلہ معصوم زن سے لوگے؟ درک کی بات پر ارمہام کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ وہ تو اپنی بہن کو بچانے کے لیے یہ سب کر رہا تھا، لیکن وہ لڑکی الٹا اس کے گلے پڑ گئی تھی۔ چلو ہور، یمہان فخریہ لہجے میں بولا۔ ہور نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ بنگلے جا اپن کے۔ درک کی بات پر یمہان کی مسکراہٹ سمٹی۔ روتی برتی ہور کا ہاتھ پکڑتے وہ وہاں سے نکلا۔ بیٹا، رابعہ بیگم روئی۔ مائی فٹ۔ ارمہام ایک نظر مشر کو دیکھتے غصے سے وہاں چلا گیا۔ یہ کیا کیا درک پتر؟ بیبے نے افسوس سے کہا۔ بیبے، نکاح کوئی مذاق نہیں ہوتا نا، نہ کوئی کھیل کہ جب کر لیا اور جب کیا دل چھوڑ دیا۔ فکر نہ کریں، نکاح کے بول بھی میں بڑی طاقت ہے۔ یہ جو بیویوں سے دور بھاگ رہے ہیں بعد میں پیچھے پیچھے پھریں گے۔ درک کی بات پر نہ چاہتے ہوئے بھی سب مسکرائے۔ درک کا دماغ بہت تیزی سے آگے کی پلاننگ کر رہا تھا۔ تم باہر سے یہاں کیوں آئے ہو؟ ممبا کے سوال پر اس نے ایک پل کو نظریں اٹھائی۔ میرے کو شروع سے ہی پاک آنے کا تھا، میرے کو پاک اچھا لگتا تھا، لیکن میں مجبور تھا۔ لیکن ایک دن میرے کو موقع ملا اور میں اللیگل طریقے سے آ گیا۔ وہ روانی سے بول رہا تھا، اس کے تاثرات اس کی بات کا ساتھ دے رہے تھے۔ تم کالی دنیا میں کیسے آئے؟ ممبا کا اشارہ اس کی چوری چکاری کرنے پر تھا۔ کائے کو اتنا بایو ڈیٹا لے رہا ہے؟ بیٹی کا رشتہ دے گا کیا؟ بیٹھے بیٹھے اس کا دماغ گھوما تھا۔ ممبا مسکرایا۔ اس کا یہی ایٹیٹیوڈ، یہی اکڑ تو اس کو اچھی لگی تھی۔ میرے لیے کام کرے گا؟ ممبا کی بات پر اس نے اس کو دیکھا۔ فری تو میں خود کا کام نہیں کرتا، تو کس کھیت کی مولی ہے؟ وہ بیزاری سے بولا تو ممبا نے کہا لگایا۔ نخرے تو ایسے کر رہے ہیں جیسے کہیں کا نواب ہو۔ عریشہ ناک چڑھا کر بڑبڑائی۔ ڈیڈی نے اس کی کینہ توڑ نظروں سے گھورا۔ فکر نہ کرو، میں تمہیں منہ مانگی قیمت دوں گا، بدلے میں مجھے وفاداری چاہیے۔ ممبا کی بات پر وہ مسکرایا۔
اس کی مسکراہٹ واقعی بہت پیاری تھی۔ پیسے کے لیے تو ڈینی خود کو بھی بیچ سکتا ہے، تو یہ وفاداری کیا چیز ہے؟ ڈینی انگڑائی لیتے ہوئے بولا تو ممبا نے کہا لگا کر اس کے تھمس اپ کا اشارہ کیا۔ عریشہ نے بیزاری سے اس کو دیکھا۔ لالچی انسان۔ عریشہ کی بات پر ممبا کھڑا ہوا۔ پیسہ بولتا ہے میری جان، وہ کہا لگا کر کہتے ہوئے وہاں سے نکلا۔ عریشہ نے اس ڈینی کے پیچھے قدم بڑھائے۔ اوئے اوئے، 1 منٹ، وہ جلدی سے سامنے آتی بولی۔ ڈینی جلدی سے رکا، ورنہ اس کے ساتھ ہی زمین بوس ہوتا۔ کیا اندھے ہو؟ دیکھ کر نہیں چل سکتے تھے؟ عریشہ زمین سے اٹھتے ہاتھ جھاڑتی اس پر چیخی۔ گجب، خود کالی بلی کی طرح راستہ کاٹ رہی ہے، اندھا میرے کو بولتی ہے۔ ڈینی کی بات پر وہ اس کو گھور کر رہ گئی۔ اپنی آنکھوں کا چیک اپ کرواؤ، اچھی خاصی جوان اور خوبصورت لڑکی کو تم کالی بلی بول رہے ہو؟ عریشہ کی بات پر ڈینی نے سر سے پاؤں تک اس کو دیکھا۔ کہاں سے خوبصورت ہے تو؟ تیرے کو دیکھ کر لگتا بکری کے خاندان کی ہے۔ وہ سینے پر ہاتھ لپیٹتے بولا تو عریشہ کا منہ کھولا۔ تم مجھے بکری کے خاندان کا کہہ رہے ہو؟ وہ چیخی۔ شٹ، ہٹ کے لی، آہستہ بول، کسی نے بکری نے سنے تو تجھے اس کے خاندان سے ملا تو بیچاری فوت ہو جائے گی۔ اس کے کہنے پر عریشہ نے پاؤں پٹ گئے۔ تم خود کو سمجھتے کیا ہو؟ عریشہ کمر پر ہاتھ رکھ کر بولی۔ وہی جس سے شادی کر کے تو 10 بچوں کی ماں بن سکتی ہے۔ ڈینی کی بات پر اس کا منہ کھولا۔ اس کا ریئیکشن دیکھ کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ آئی۔ کتنی فضول بکواس کرتے ہو بے شرم آدمی تم، عریشہ ناک چڑھا کر بولے۔ لے تو پاگل ہے، اب اس میں کون سی فضول بات ہے؟ ایک تو اتنا ہینڈسم نوجوان تیرے کو 10 بچوں کی آفر کر رہا ہے اور تیرے کو یہ فضول لگ رہا ہے؟ ایسا لڑکا تیرے کو کہیں نہیں ملے گا جو ایسے 10 بچوں کو کہے گا۔ ڈینی نے مزے سے کہا تو عریشہ کا منہ لال ہوا۔ تم انتہائی بے شرم انسان ہو، وہ سرخ رنگ کے ساتھ بولی۔ میں کون سا تیرے ساتھ ایلو ایلو کر رہا ہوں؟ وہ چڑھ کر بولا۔ اوئے، کیا بولا یہ؟ گالی دے رہے ہو مجھے؟ وہ پھر سے چیخی تھی۔ ڈینی نے ضبط سے گہری سانس لی۔ دیکھ میں تو کیا تھی؟ بے شرم آدمی، تمیز نہیں، گالیاں دیتے ہو، چور کہیں کی بدتمیز۔ عریشہ اس کی بات کاٹ کر بیچ میں بولی۔ دیکھ ہٹ کے لی، تو اب زیادہ بول رہی ہے۔ وہ انگلی اٹھا کر بولا۔ انگلی نیچے کرو اپنی جنگلی جانور۔ عریشہ تب کر بولی۔ جنگلی جانور میرے کو بولتی اور ٹکرے خود مارتی ہے۔ وہ بڑبڑایا۔ کیا کہا؟ وہ تیکھی نظروں سے اس کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کچھ نتھنگ، تیرے کان بجنگ، تو اندر گوئنگ، اپنے کمرے میں گوئنگ۔ وہ الٹی سیدھی باتیں کرنے لگا۔ پاگل آدمی، وہ بڑبڑاتی وہاں سے نکلا۔ اف، کتنا بولتی ہے، کسی دن کمتی کرے گی یہ میرے کو۔ اس کے جانے کے بعد ڈینی نے گہری سانس لیتے منہ پر ہاتھ پھیرا۔ بچوں والی یاد آتے اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ رحان تراب اور رسالہ یونیورسٹی کے لیے جا رہے تھے، جبکہ درک صدیق کے ہاں جانے کے لیے نکل چکا تھا۔ ارکم کا ایک کانسرٹ تھا جس کے لیے وہ تیاری کر رہا تھا۔ کالی آنکھیں ہر تاثر سے آ رہی تھی جب بھی دروازہ نوک ہوا اور فجر اندر داخل ہوئی۔ ارکم نے ایک نظر اس کو دیکھا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے باس، فجر اعتماد سے بولی۔ ارکم نے بال سیٹ کرتے سر ہلایا۔ آج آپ کا کانسرٹ ہے نا؟ اس نے ارکم سے پوچھا تو وہ سر ہلایا۔ میں چاہتی ہوں آپ شو نہ کریں آج۔ فجر کی بات پر اس کے بال بناتے ہاتھ رکے۔ میں سلطان، لگتا ہے آپ نیند میں ہیں۔ ارکم کی بات پر اس نے لب بھینچے۔ اے باس، مجھے لگتا ہے کچھ برا ہونے والا ہے، آپ نہ جائیں پلیز، فجر روحانسی ہو کر بولی۔ ارکم نے گہری نظروں سے اس کو دیکھا۔ پہلی بار فجر کو اس کے لہجے میں خوف محسوس ہوا تھا۔ ادھر بیٹھیے، ارکم نے اشارے سے اس کو بیٹھنے کا کہا۔ وہ جھجکتے ہوئے بیٹھ گئی۔ ارکم نے کرسی سنبھالی۔ جی بولیے، کیا بات ہے؟ ارکم نے نرم لہجے میں پوچھا تو فجر کی آنکھوں سے آنسو نکلے۔ ایسا کیا ہو گیا مس سلطان جو آپ جیسی ہارٹ لیس لیڈی رو رہی ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ اس کے آنسو دیکھ کر نہ جانے کیوں ارکم بے چین ہوا تھا۔ فجر نے گہری سانس لی۔ ماضی، سلطان ہاؤس میں سب بے چین تھے۔ مسز رباب اس وقت ہاسپٹل میں تھی۔ سب بے چینی سے خوشخبری کا انتظار کر رہے تھے۔ آخر سلطان ہاؤس کا وارث دنیا میں آنے والا تھا، لیکن شاید رب کو کچھ اور منظور تھا۔ مبارک ہو، آپ کے ہاں رحمت ہوئی ہے۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے مبارکباد دیکھی۔ یہ بنا یہ دیکھیے، یہ خبر سن کر سب کے منہ اتر گئے تھے۔ مسز رباب پریشان اور خوش تھیں۔ آخرکار وہ ہاسپٹل سے گھر آ گئے، لیکن کسی نے جھوٹے منہ بھی ان کی طبیعت یا مبارکباد نہیں دی۔ یہاں تک کہ بچی کے باپ نے بھی بچی کو دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ میری فجر، مسز رباب نے اس معصوم سی بچی کو سینے سے لگاتے اس کو نام دیا تھا۔ کیا یہ گند پھیلا رکھا ہے، سمیٹو اس کو۔ رباب کے شوہر کمرے میں داخل ہو کے بیڈ پہ پھیلے بچی کے سامان کو دیکھتے چیخے تھے۔ کیا ہو گیا ہے شاہ زیب آپ کو؟ مسز رباب بےچارگی سے بولی تھی۔ دفع ہو جاؤ اس منحوس کو لے کر، میں نے کہا تھا مجھے تم سے وارث چاہیے۔ وہ غصے سے بولے تھے۔ وہ نازک گڑیا یک ٹک اپنے باپ کو دیکھ رہی تھی۔
शाहब ज़ेब ये भी आप ही की बेटी है? वो रोते हुए बोली थी। नहीं है ये मनहूस मेरी बेटी, वो चिल्लाकर बोले थे। वो फजर को जो सीने से लगाए रो दी थी। साहब आपसे मिलने कोई आया है। वो रॉकिंग चेयर पर झूल रहा था जब किसी की आने की इत्तला मिली। भेज दो। वो हनूस पेंटिंग पर नजर जमाए बोला। आने वाले ने दरवाज़ा खोला। इसकी नज़र इसके जूते से होते हुए चेहरे तक गई। तुम? वो चेयर से खड़ा हो गया। वो पहचान गया था कि ये वही शख्स है जिसको उस दिन घर में देखा था। हाँ, अब उनको देखकर तेरी ये मनहूस चेहरे की हवाइयाँ क्यों उड़ गईं? वो मज़े से बोलते कुर्सी पर बैठा और टांगों को उसकी क्रॉस की शक्ल में टेबल पर रखा, जिसको देखते सामने वाले के चेहरे पर नागवारी आई। तमीज़ से बैठो, क्या जंगली जानवर की तरह बैठे हो? सामने वाले के मुंह से ये बात सुनकर वो मुस्कुराया। हाँ, अपन है जानवर, वो भी खूनख्वार। तेरे जैसों की हड्डियों को इनकी गोश्त से अलग करना अपन का पसंदीदा काम है। वो अजीब लहजे में बोला था। क्या बकवास है? निकलो यहाँ से। वो चीखा। क्या रे? आहिस्ता बोलने का, कान का पर्दा फट जाने का मेरे। वो कान खुजाया लापरवाही से बोला था। क्या चाहते हो तुम? वो नागवारी से बोला। देख, अपन चाहता है ये जो तू अपनी स्मगलिंग करे लेना, इसका सब डाटा अपन को दे दे। वो अपने गले में पड़ी चीन घुमाते बोला। कौन सी स्मगलिंग? कौन हो तुम? वो परेशानी से बोला। गार्ड, गार्ड। वो चिल्लाया। उसने मुस्कुराते हुए इसको देखा। चिल्ला चिल्ला कर किसको बुरा लाए? सब नींद में है। वो मज़े से बोला तो सदीक ने माथे से बहता पसीना रुमाल से साफ किया। तेरी जिंदगी की लाइन अब अपन के हाथ में है। तो चाहे तो ये यूं ही चलती रहेगी, वरना इस लाइन को सीधा करना अपन को बहुत अच्छे से आता है। वो अपनी गन को अपने पीछे से निकालकर टेबल पर रखते बोला था। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? मैं नहीं जानता। वो गला खंगार कर बोला। अब पैंतीस सिरी। वो चिल्लाया। जो स्मगलिंग तो आज रात करने वाला है इस मिम्बा के साथ, इसकी सब डिटेल अपन को दे, अभी के अभी। दरक के स्पाट लहजे पर उसने कांपते हाथों से इसकी नज़र में आए बिना टेबल के नीचे मौजूद बटन दबा दिया, जिससे वो अनजान था। आओ मेरे पीछे। सदीक की बात पर दरक अपनी गन उठाते उसके पीछे चलने लगा। तेरी जैसी खूबसूरती कहाँ? ओ मेरे भाई की बहना। तुराब की शरारती रग फलक को देखकर फड़की। इसकी खूबसूरती की जगह खूबसूरत कहने पर रोहान ने कहकहा लगाया। सलीम ठरकी है ये। फलक दांत पीस कर बोली। चाहत ने बमुश्किल मुस्कुराहट दबाई। नक चिड़ी तू किधर चली? वो फलक के सामने आते बोला तो फलक ने एक खूनख्वार नजर इस पर डाली। क्या तकलीफ है तुम्हें? वो बोली तो तुराब मुस्कुराया। कैसी हो? मेरी याद आई थी या नहीं? वो शरारत से बोला। तुम्हें याद करती है मेरी जूती? फलक पाँव पटक कर बोली। हाय अल्लाह, अब तुम्हारी जूती भी मुझे याद करती है फलक बेगम। वह शर्माते हुए बोला तो चाहत का कहकहा बेसाख्ता था। सुधर जाओ, फलक वार्निंग में भरे लहजे में बोली। तुम सुधार दो फलक बेगम। वो शरारती मुस्कुराहट से बोला। इतने बुरे दिन नहीं आया अभी फलक दुरानी के कि वो तुम जैसे इंसान को सुधारे। फलक के नाक चढ़ाने पर तुराब की खिसक गई। और 3 डब्बे के मुँह वाली, ये मुंह पर 1.5 किलो का पेंट करके इतरा रही हो। अभी मुंह धुलवाया ना, सबने डर के भाग जाना। तुराब लड़ाका औरत की तरह बोला तो जहाँ फलक का चेहरा सुर्ख हुआ वहीं रूहान और चाहत का कहकहा बेसाख्ता था। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं तुराब खानज़ादा। फलक चलाई। चलाई बड़ी फूलन देवी। तुराब ने इसको चढ़ाते वहां से दौड़ लगाई, क्योंकि अगर वो 1 मिनट भी वहां रुकता तो यकीनन इसका सर फलक ने फाड़ देना था। माजी। फलक सुल्तान 10 साल की हो गई थी, लेकिन आज तक इसको बाप का प्यार नसीब नहीं हुआ था। सब इससे ऐसे दूर भागते थे जैसे वो कोई अछूत हो। एक वाहिद शख्सियत रुबाब थी जो इससे प्यार करती थी। वो बेचारी सारा सारा दिन भूखी रहती थी। सब खाना खा रहे होते, उसकी माँ काम में लगी होती, लेकिन कोई इसको झूठे मुंह खाने को नहीं पूछता। जब सब खा लेते तो सबके आगे का बचा कुचा इसका मिलता। एक दिन ऐसे ही सबको नाश्ता करवाकर रुबाब बेगम ने अफसोस से अपनी बेटी को देखा, जो भूख से बेहाल थी, लेकिन चाय की एक घूंट तक ना बची थी। उन्होंने अपने आंसुओं को पीते सबकी प्यालों से बची कुची चाय इकट्ठी करके इसके आगे रखी। दिन ब दिन सबका रवैया इसके साथ बिगड़ता जा रहा था। वो चुपचाप से देखे जाती। माँ बाप का झगड़ा, दादी के कोसने, वो सब देखती लेकिन चुप रहती। रुबाब बेगम बीमार रहने लगी थी। इनकी पूरी कोशिश होती कि फजर को कोई तकलीफ ना हो। एक दिन अचानक ही रुबाब बेगम सब कुछ छोड़ गई। इस वक्त वो घर 15 साल की थी। रुबाब बेगम के जाते ही उसके सर से जैसे छत चली गई थी। बाप ने 3 दिन तो जैसे तैसे उसको बर्दाश्त किया, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता वो सब कुछ चुभने लगी। रुबाब के इंतकाल के 1 महीने बाद ही शाहज़ैद ने दूसरी शादी करनी थी। शाहज़ैद ने आते पूरे घर को अपनी मलकियत समझा और राज करना शुरू कर दिया। एक दिन मामूली सी बात पर इसको घर से निकाल दिया गया। इसको मनहूस बोलकर धक्के मारकर घर से निकाला। वो रोती रही, गिड़गिड़ाती रही, लेकिन किसी ने एक ना सुनी। बारिश खूब जोरों शोर से बरस रही थी। वो मुसलसल रोते हुए चली जा रही थी कि अचानक इसका पाँव फिसला और वो धड़म से नीचे गिरी।
دور کہیں بائک کی آواز گونجی۔ اس نے روتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی۔ بائک اس سے تھوڑے سے فاصلے پر رکی۔ خوف سے اس کی آنکھیں پھیلیں۔ بچاؤ بابا، وہ اٹھنے کی کوشش کرتے چیخی تھی۔ کائی کو چلا رہی ہے؟ پاگل ہے کیا؟ ایک لڑکے کی جھنجھلاہٹ بھری آواز پر اس نے اس کا چہرہ دیکھا۔ عجیب بیزاری اس کے چہرے پر نمایاں تھی۔ تو پاگل ہے کیا؟ یوں اکیلے اس راستے سے جا رہی ہے؟ دماغ تو صحیح ہے تیرا، یا بیچ دیا تو نے؟ وہ اس کی اٹھنے میں مدد کرتا بولا۔ وہ خاموشی سے اٹھی جبکہ آنکھوں سے آنسو بھی بہہ رہے تھے۔ چل ڈاکٹر کے پاس چل، پھر اپن تیرے کو گھر چھوڑ دے گا، وہ اس کی مدد کرتا بولا اور اس کو بائک پر بٹھایا۔ اگلے پل اس کی بائک ہوا سے باتیں کرنے لگی، جبکہ آنے والے کل کو سوچتے فجر کی آنکھیں بند ہو گئی تھی اور لڑکھڑاتے ہوئے بائک سے گری تھی، جبکہ وہ بائک والا اس بات سے انجان تیزی سے گزر گیا تھا۔